10 मुहर्रम उल हराम की इस खुसूसी ट्रांसमिशन में एक दफ़ा फिर से मैं अपने तमाम सामाईन और नाजरीन को खुशामदीद कहूँगा और मौके की मुनासबत से, दिन के मुनासबत से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। और इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, आप अदीब हैं, शायर हैं और इस दिन के हवाले से अब बात करेंगे हम राना अनवर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अच्छा अनवर साहब, ट्रांसमिशन का जो पहले हिस्सा था उसमें अब्बास साहब से जो है वो यौम आशूर के हवाले से जो हम लोग गुफ्तगू कर रहे थे और उसके फ़ज़ाइल और उसके मसाइब से मुतल्लिक जो है वो गुफ्तगू की। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि नाज़रीन को बताइएगा कि यौम आशूर के बाद जो आगे का जो सफ़र था और शाम गरीबा का जो एक कॉन्सेप्ट है उससे मुतल्लिक मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। देखिए, यौम आशूर तक के वाक़यात अमूमन लोग जो सुनाते आ रहे हैं सबको मालूम है, लेकिन जो बड़ा इसमें जुल्म की इंतहा हुई वो 10 तारीख़ को तो हुई, लेकिन उसके बाद जो असीरान ख़ुसूसन बीबी ज़ैनब, ज़ैनुल आबिदीन और बीबी सकीना के साथ जो मज़ालिम हुए वो उससे भी मेरे ख़्याल में ज़्यादा हैं। जो झंझोड़ने वाले और झंझोड़ देने वाले। बिल्कुल। एक हुर्मत रसूल जिनकी बीबियों के घर, जिनके घरों में फरिश्ते भी इजाज़त लेके आते थे, उन्हें ऊँटों के नंगे पीठों पर बिठाकर और तौक बांध कर ज़ैनुल आबिदीन को करबला से कूफा और शाम का सफ़र करवाया गया और फिर सीधे रास्ते से नहीं ले जाया गया। इस खौफ से ये या बहाना था या वाकई उनके दिल में खौफ था कि अगर शहरों के करीब से लेके गए तो कहीं लोग हम पे हमलावर ना हो जाएं और इस तरह या कुछ ना हो जाए। तो जितना जुल्म और एक लंबा सैकड़ों मील का सफ़र जिस तरह करवाया गया है, ये कोई किसी उससे कम नहीं है। बेशक सर, तारीख़ के किसी भी सफ़े पे, तारीख़ के किसी भी बाब में हमें इस तरह की सब्र इस्तकामत भी नहीं मिलती और इस तरह की जुल्म ज़्यादती और जुल्म सितम भी कहीं नहीं मिलता। बेशक इसी तरह हज़रत इमाम हुसैन का सब्र इस्तकामत अपनी जगह वो बेशक बहुत, लेकिन बीबी ज़ैनब का सब्र इस्तकामत, जिन्होंने अपने आँखों के सामने अपने बच्चे, अपने भतीजे, भाई बिल्कुल ज़िबा होते देखे और फिर उसके बाद इतने सख्त हालात में वो यजीद के दरबार में पहुंची और वहाँ एक खुतबा दिया जो तारीख़ी खुतबा है। बेशक, और डटी रही अपने मौक़िफ़ के ऊपर, इतने जुल्म सितम के बावजूद भी वो पीछे नहीं हटे किसी भी मौके पे। बेशक जी, अमूमन ख़वातीन के मामले में लोग कहते हैं कि वो इतनी मजबूत नहीं होती, लेकिन ये घराना आप जानते हैं, इस घराने की ख़वातीन हों मर्द हों, इस घराने के सामने कोई शख्स ठहर नहीं सकता। बिल्कुल सर, इस घराने के ख़वातीन और बच्चे भी, जिस तरह से हम वाक़े करबला के अंदर देखते हैं कि वो एक नन्हा सा बच्चा और वो लकड़ी की लाठी लेकर लड़ने के लिए निकल आया, कि कैसा उसमें जोश। और बेशक उस घराने की जो ख़वातीन हैं उन्होंने भी उस मौके पर बेशक डट कर और हक़ के साथ हक़ की आवाज़ को बुलंद किया और बातिल को जो है वो जीत हासिल नहीं करने दी। वक्ती तौर पर यजीद की जीत हुई और उसके जो इर्द गिर्द के अहबाब थे, उसके लोग थे, उनकी नज़र में उसकी जीत हुई, लेकिन तारीख़ इस बात की गवाह है कि उसकी जीत कभी भी नहीं हुई। सर, इसी गुफ्तगू का सिलसिला तो हमारा जारी और सारी रहेगा। कुछ ख़बरें हैं जो मैं अपने नाज़रीन के साथ यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा। सियालकोट से ख़बर है, सबसे पहले जो मैं शामिल करूँगा, यौम आशूर के मौका पर ज़िला भर में 77 मजालिस का इनेकाद किया गया और 87 छोटे बड़े जुलूस बरामद हुए। जुलूस के तमाम रास्तों की CCTV कैमरों से DPO ऑफिस में कंट्रोल रूम में मॉनिटरिंग की जा रही है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात के लिए हम बात करेंगे अपने नुमाइंदा रग्ज़ न्यूज़ अदील खान से। जी अदील, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह सियालकोट में भी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा की कुर्बानियों को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए यौम आशूर मजहबी जोश व जज्बे और अक़ीदत एहतराम से मनाया जा रहा है। सियालकोट में यौम आशूर के मौका पर 77 मजालिस का इनेकाद किया गया है और 87 छोटे बड़े जुलूस भी बरामद होंगे। यौम आशूरा का मरकज़ी
जुलूस शबीह ज़ुलजना इमाम बारगाह दर बतूल अड्डा पर सुरूरियाँ से बरामद हो चुका है। अज़ादारान जंजीर जनी और सीना को भी कर रहे हैं। जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ नमाज मगरिबैन के बाद इसी इमाम बारगाह में इख्तिताम पजीर होकर बादशाह मजलिस शाम गरीबा भी यहाँ पर बपा की जाएगी। बात की जाए सिक्योरिटी की तो तकरीबन 3,000 पंजाब पुलिस के जवान, एयर फोर्स के जवान, सिविल डिफेंस रेस्क्यू 1122 का अमला तैनात किया गया है। इसके अलावा जुलूस के रास्तों को हाथदार तारों की मदद से बंद कर दिया गया है और जुलूस की निगरानी CCTV कैमरों की मदद से DPO ऑफिस में कायम कमांड एंड कंट्रोल सेंटर से की जा रही है। DPO सियालकोट के मुताबिक अज़हर ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मुकम्मल और फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। जी अदील, बहुत शुक्रिया हमें तफसीलात से आगाह करने का। एक और ख़बर मैं यहाँ पर शामिल करना चाहूँगा अपने नाज़रीन सामाईन के लिए। सिब्बी से 10 मुहर्रमुल हराम का जुलूस हुसैनिया इमाम बारगाह से बरामद हुआ। जुलूस की सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए। जुलूस के रास्तों पर 600 के करीब पाक फौज, FC, पुलिस और बलोचिस्तान कांस्टेबली के और लिविस फोर्स के एहलकारों को तैनात किया गया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हम बात करेंगे अपने नुमाइंदा ज़हूर से। जी ज़हूर, आगाह कीजिएगा, सिब्बी में क्या सूरत हाल है जुलूस और मजालस की, और लोगों की किस कदर वलवला और जोश नज़र आ रहा है? हमें तफसीलात से आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह सिब्बी में भी 10 मुहर्रम यौम आशूर का जो जुलूस था सुबह 7 बजे मरकज़ी इमाम बारगाह हुसैनिया से बरामद हुआ। जुलूस जो अपने रिवायती रास्तों से जना रोड, गणपत राय रोड और मस्जिद रोड, लियाकत बाज़ार, साकी चौक, जना रोड और जो रोड से होता हुआ मरकज़ी इमाम बारगाह हुसैनिया पहुँच कर इख्तिताम पजीर हो गया था। जुलूस में जो सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई थी, पुलिस, FC, लेविस की 500 से ज़ायद नफरी तैनात कर दी गई थी और जुलूस के जो रास्ते थे उन पे खारदार तारे लगाकर और कनाते लगाकर सील कर दिया गया था और जुलूस में जो अज़ादार दाखिल होने वाले अज़ादार थे उनकी अच्छी तरह जामे तलाशी लेकर फिर जुलूस में आने दिया जा रहा था। जी बहुत शुक्रिया ज़हूर हमें तफसीलात से आगाह करने का। अच्छा सर, हमने हज़रत जो आज के दिन की मुनासबत से जो उनका मकसद था, जो पैगाम वो हमें देना चाह रहे थे, उस पर हमने गुफ्तगू की। मैं अब चाहूँगा कि नाजरीन को हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शख्सियत के मुतलिक मैं कुछ चाहूँगा कि उसके मुतलिक कुछ आगाह करें। जी, वो हज़रत इमाम हुसैन तो आपने वो सुना ही होगा, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, बेशक कि हुसैन मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूँ। तो हज़रत इमाम हुसैन हों, इमाम हसन हों, इनकी तरबियत जहाँ हुई बेशक उसका भी हम सब जानते हैं कि वो कैसा घराना था। कायनात के बेहतरीन घरानों में से, कायनात के बेहतरीन घरानों में से और कायनात की बेहतरीन शख्सियत ने उनकी परवरिश की। बेशक। तो आपने वो सुना होगा कि वो वज़ू वाला एक बुजुर्ग, बिल्कुल मैं चाहूँगा नाज़रीन से शेयर करें वो वाक़या। एक बुजुर्ग वज़ू कर रहे थे तो उसकी कोई तरतीब में गलती हो रही थी, तो आपने ये नहीं कहा कि भाई ये क्या कर रहे हैं, बाबा जी आप क्या कर रहे हैं। आपने बड़े तरीके से कहा कि बाबा जी आप मेरी तरफ देखें, मैं वज़ू ठीक कर रहा हूँ। बिल्कुल, और उन्होंने कहा कि हसन और मैं, हम दोनों भाई वज़ू करते हैं और आप बताइएगा कि हम में से किसके वज़ू में गलती है। वज़ू में गलती है, बिल्कुल, ये है तरबियत, ये है। और जिस शख्सियत ने उनकी तरबियत की और जिनकी मैयत में वो पले बड़े, जिनकी गोद में खेले, जिनके कंधों पे खेले, बिल्कुल सर, तो उन्होंने वो खुद भी इस्तिकामत का एक पहाड़ थे। बेशक सर। और इन्हें भी उन्होंने इस्तिकामत का और हक का एक पहाड़ बना दिया, बेशक, जिसके आगे कोई चीज़ नहीं ठहर सकी। जी। और बेशक सर, ना सिर्फ सब्र व इस्तकामत मुसलमान और मोमिन कम्युनिटी के लिए, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है वो पूरी इंसानियत के लिए एक नमूना है। अब नॉन मुस्लिम्स जो हैं वो जिस तरह से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है कि कुरान मजीद को उन्होंने अपनी लाइब्रेरी के अंदर सबसे आला दर्जे पर रखा है और नॉन मुस्लिम कम्युनिटी हमारे दीन पे अमल कर रहे हैं और दीन कुरान मजीद हमें अल्लाह ताला के अहकाम के हवाले से आगाह करता है और उन अहकाम पे अमल किस तरह से करना है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हमें बताती है। और बेशक आपका कहना बजा है कि जिस शख्सियत के हाथों में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जवान हुए, वो
اور صرف ایک شخصیت نہیں, اتنی شخصیات, حضرت بی بی فاطمہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی اور حضرت علی بے شک, اور جس ماحول میں وہ پڑھے ہیں وہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک واقعی میں, ایک حقیقت میں سچ, حق, صبر, استقامت کا پہاڑ بنایا. دیکھیں اس میں ایک اور میں واقعہ بیان کرتا ہوں, صحابہ کرام کے حوالے سے بھی کچھ لوگ بات کر لیتے ہیں تو ہم کرتے ہیں. جی جی ضرور سر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچوں میں اور حضرت امام حسن حسین کے درمیان کچھ معاملات ہو گئے, تو کہا جاتا ہے کہ جب یہ بات جا کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے بیٹے نے بتائی کہ وہ کہہ رہے ہیں, حضرت امام حسن حسین کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ تو ہمارے گھر کے غلام ہو, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ بات ان سے لکھوا لیں تاکہ قیامت کے دن ہمارے لیے سند بن جائے کہ ہم اس گھر کے غلام ہیں. تو دیکھیں یہ وقت اور یہ ان کی جو تکریم ہے انہیں سب نے تسلیم کیا, اس گھرانے کی تکریم کو سب نے تسلیم کیا ہوا ہے. اور آج جو وقت چل رہا ہے, اس وقت جو چل رہا ہے, یہ وقت جس طرح کا دور ہے سر, جو دور ہے, اس وقت ہمیں اس حسینی سبق کو یاد رکھ کرنے کا وقت آ گیا. بے شک سر, کہ جس طرح کا نفسہ نفسی کا دور ہے, اس دور کے اندر بے شک ہم زبان سے ان کے لیے فاتحہ خوانی کرتے ہیں اور ان کی عقیدت میں الفاظ ادا کرتے ہیں, وہ ہمیں کرنے چاہیے, لیکن عملی طور پر ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر ان کے جو طریقہ کار ہیں, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو سنت ہے, بیسیکلی تو حضرت امام حسین بھی انہی کے راستے پہ چل رہے تھے, تو ہم زبان سے تو ادا کریں, عملی طور پر آج کے دور میں ہمیں بے شک اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم عملی طور پر اس چیز پر عمل پیرا ہوں. اور سر اسی کے ساتھ ایک اور ہمارے ساتھ اس وقت ہمارے ایک بڑے باعزت تجزیہ کار موجود ہیں, میں ان سے چاہوں, سکندر اعظم, ان سے میں چاہوں گا کہ وہ 10 محرم کے حوالے سے 10 محرم کا جو سارا واقعہ ہے وہ ان سے میں جاننا چاہوں گا. جی سکندر اعظم, میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں مختصر وقت کے قید, کیونکہ بے شک وقت کی قید ہے, تو مختصر میں چاہوں گا کہ ہمیں 10 محرم الحرام کا یہ جو دن ہے اس کو مختصر الفاظ میں بیان کر کے ناظرین کے سامنے بیان کیجیے گا. بہت شکریہ حماد. دیکھیں 10 محرم الحرام 61 ہجری میں آج ہی کے دن جو ہے وہ نواسہ رسول امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے رفقا کو میدان کرب و بلا میں تشنہ لب شہید کر دیا گیا. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے شہید ہو کر دین بچا لیا اور انسانیت کو دوام بخشا. دیکھیں حماد, 10 محرم الحرام 61 ہجری کا جو خونی آفتاب تھا وہ پوری خون اشامیوں کے ساتھ جو طلوع ہوا. صبح ہوئی, جناب حر اپنے بیٹے اہلیہ اور غلام کے ہمراہ خدمت امام عالی مقام میں حاضر ہوئے. آپ نے لشکر یزید کو چھوڑ کر اطاعت امام کا انتخاب کیا اور اولین شہداء میں شمار ہوئے. حضرت امام حسین علیہ السلام آپ کے جو جانثار تھے, آپ سے اذن جہاد جو ہے وہ طلب کرتے رہے. پہلے ایک کا معرکہ ہوا. امام حسین کے دلاور سپاہی لشکر یزید کے فوجیوں کو فنار کرتے رہے. دین حق کے سپاہیوں نے کفر کے امین بے تحاشا سپاہیوں کو واصل جہنم کیا. اس پر شمر بولا کہ یہ لشکر جانثاران حسین ہماری تو تمام فوج کو مار ڈالے گا, لہٰذا ایک کی جنگ بند کر کے ان پر ایک ساتھ حملہ آور ہو جاؤ. حماد, یہ دیکھو بڑا عجیب ایک واقعہ ہے. پوری دنیا میں, پوری تاریخ میں اس طرح کے واقعے کی کوئی اور مثال نہیں ملتی. اچھا, 10 محرم الحرام کی جو میں بات کر رہا تھا تو اس میں پہلے جو ہے وہ اصحاب حسین شہید ہوئے. جناب زہیر ابن کین, حضرت حر سمیت تمام اصحاب حسین. اس کے بعد پھر اہل بیت رسول نے دین محمدی پر اپنی جانیں نچھاور کرنا شروع کر دیں. امام حسین کے بیٹے کڑی الجوان مولا علی اکبر, ان کے بھائی حضرت غازی عباس اور صرف 6 ماہ کے پسر مولا علی اصغر سمیت سب شہید ہو گئے. پھر امام علی مقام نے اس مارکہ کے حق و باطل میں تیغ سے
تیغ یعنی کہ تلوار سے جہاد شروع کر دیا. آپ نے کفار کی کثیر تعداد کو واصل جہنم کیا. حضرت حیدر کرار رضی اللہ تعالی عنہ کے اس پاک فرزند کی ہمت سے لشکر کفار میں تلاطم آ گیا. لشکر کفار جو ہے وہ خوف زدہ بھیڑیوں کی طرح بھاگنے لگا. روایت ہے کہ اتنے میں قرآن کریم کی اس آیت کی تلاوت آپ کی سماعتوں سے ٹکرائی، جس کا ترجمہ اور مفہوم یہ ہے کہ اپنے پروردگار کی طرف پلٹ آ، اس حال میں کہ میں تجھ سے راضی اور تو مجھ سے راضی ہے. بس پھر کیا تھا، امام علی مقام نے تلوار نیام میں رکھی، آپ پر نیزوں اور تیروں کی بارش ہونے لگی. جسے کچھ نہ ملا اس نے پتھر برسا دیے. آپ گھوڑے کی زین سے زمین پر آ گرے. آپ نے معبود حقیقی کو سجدہ کیا. اسی حالت سجدہ میں شمر ملعون نے آپ کی گردن کی پشت پر خنجر سے 13 ضربیں چلائیں اور آپ کا سر پاک تن اقدس سے جدا کر دیا. اس کو صرف یہی کہہ سکتا ہوں، اس سانحے کو قید زمین و مکان نہیں، ایک درس دائمی ہے شہادت حسین کی. جی بہت شکریہ سکندر اعظم، ہمیں آپ اپنی رائے سے اور اس دن کے واقعہ کے حوالے سے آپ ہمیں اپنے الفاظ سے اور ہمارے ناظرین کو اس واقعے کی ترتیب سے آپ آگاہ کر رہے تھے. بہت شکریہ آپ کا. اچھا سر، آخر میں کوئی پیغام میں چاہوں گا کہ جو سننے والے اور دیکھنے والے ہیں اور جو عقیدت مند ہیں، جن کے دلوں کے اندر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وہ جو 72 لوگ تھے ان کے لیے جو عقیدت اور احترام ہے، وہ ان لوگوں کے لیے کوئی پیغام میں چاہوں گا دیجیے. دیکھیں، مختلف دنوں کو، مختلف اوقات کو یاد رکھنے کے لیے اپنے اپنے طریقہ کار سب مسالک میں اور سب میں ہیں. بے شک. اس دن کو جس طرح بھی منایا جا رہا ہے، جس طرح بھی، ہم اتنے عالم تو نہیں ہیں کہ ہم انہیں غلط کہہ دیں یا کوئی ایسی بات کر دیں، لیکن اس سے بھی ٹھیک ہے، ایک یاد ہے، ایک ان کا غم حسین ظاہر ہے لوگوں کے دلوں میں ہے، اور نہ صرف ان کی کمیونٹی میں، یہ پوری انسانیت کے دل میں ہے، انسانیت کے دل میں ہے، اہل سنت کے دل میں ہے، اہل حدیث کے دل میں ہے. تمام اگر مطلب ان سے عشق جو دیکھیں گے، جنہیں اہل بیت سے عشق نہیں، وہ تو اسلام مسلمان کہلانے بس اس کا طریقہ کار سب کا اپنا طریقہ کار. ہمیں چاہیے کہ ہم اس دن کو اچھے طریقے سے منانے کے لیے ان کے لیے دعا، ان کے لیے فاتحہ خوانی، ان کے لیے کلام پاک پڑھیں، بے شک، اور اس کے علاوہ نظر و نیاز کا اہتمام کیا جائے. بے شک، بالکل، یہ بھی ایک روایت چل بھی رہی ہے یہ. بے شک. اور اس کے ساتھ ساتھ اصل بات یہی ہے کہ ہمیں ان کے حضرت امام حسین کے دیے ہوئے درس پہ قائم رہنا ضروری ہے. بے شک. اگر ہم ان کے درس پہ قائم رہیں گے تو وہ مسلم امت جس کے لیے انہوں نے قربانی دی، اس وقت اگر وہ اپنی آسائش تو نہیں کہنا چاہیے اسے، اپنی آسانی سوچتے، تھوڑی سی آسانی سوچتے، وقتی طور پر سیاسی فیصلہ کوئی کر لیتے، بالکل، تو آج اسلام کی یہ حالت نہ ہوتی جو ہے. تو اس سے بہت بری حالت ہوتی. ظاہر ہے وہ یزید کا جو طریقہ کار تھا، وہ جو شراب پینا، جوا کھیلنا، وہ کسی مسلمان کا تو نہیں تھا. تو وہ جب حکومتیں بن جاتی ہیں تو وہ رعایا کو اس طرف راغب کر ہی لیتی ہیں. بے شک. تو جب بیعت نہ کر کے حضرت امام حسین نے جو درس دیا ہے، اسی وجہ سے امت آج دنیا میں قائم و دائم ہے، اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے والے لوگ موجود ہیں. بے شک. اگر وہ جو انہوں نے عزم و ہمت کا مظاہرہ کیا، اپنے بھائی، بھتیجے، اپنے بھانجے، بیٹے، سب کچھ قربان کر دیا. بیویوں نے اپنی پورا کنبہ وہاں پہنچا اور سب کچھ کیا، وہ صرف اس لیے کہ وہ اپنے نانا کا دین یعنی خدائے واحد کا دین بچانے کے لیے انہوں نے یہ سارا قربانیاں دی. اور یہ قربانیاں یاد رکھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. اور
بالکل جس طرح سے ہم بات کر رہے تھے، میں ادھر اپنے ناظرین سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں فاتحہ خوانی کرنا چاہیے، جس طرح انور رانا صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ فاتحہ خوانی کرنے چاہیے، ان کے لیے جو ہم کلمات ادا کرتے ہیں وہ ادا کرنے چاہیے، ہر مسلک اپنے طریقے سے جو کرتا ہے کرنا چاہیے، لیکن سب سے بڑھ کر زبان کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی زندگی میں عملی طور پر جو سبق اس میدان نے دیا ہے، جو واقعہ کربلا جو ہمیں ایک لیسن دے رہا ہے، اور ایک لیسن نہیں، واقعہ کربلا میں کہتا ہوں کہ ایک پوری کتاب ہے، اس کا ہر فرد ہر لمحے میں ایک نیا پیغام ہمیں دے رہا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی عملی زندگی کے اندر صبر و استقامت، حق، سچ اور جو تعلیم و تربیت ہمیں ان واقعات سے اور اپنے جو آل رسول ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو زندگی ہے، ان پر ہمیں اپنی عملی زندگی میں ان احکامات کو عملی زندگی میں ان احکامات پر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ اور اسی کے ساتھ آج کی جو 10 محرم الحرام کی یہ خصوصی ٹرانسمیشن تھی اپنے اختتام کو پہنچی۔ امید کرتا ہوں کہ جو پیغامات ہم لوگوں نے یہاں اس پلیٹ فارم کے تھرو آپ لوگوں کو دینے کی کوشش کی، ہم اس میں کامیاب ہوئے ہوں گے۔ اور اسی کے ساتھ ہماری آج کی جو 10 محرم الحرام کی خصوصی ٹرانسمیشن ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچتی ہے، اور آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ گوجرانوالہ ریجن کا وہ